महंगाई के सताए आवाम के लिए रिलीफ। पेट्रोल 2, डीजल 4 रुपए 79 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 263 रुपए 45 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 279 रुपए 65 पैसे। आईनी तरमीम, आईनी अदालत का क़याम पीपल्स पार्टी का कारनामा। हमने गरीबों को घर की छत, ज़मीन के मालिकाना हुकूक दिए, काश्तकारों को ज़राई सपोर्ट प्रोग्राम दिया। बिलावल भुट्टो का पीपल्स पार्टी के 58वें यौम तासीस के जलसे से खिताब। दहशत गर्दी के खिलाफ तमाम स्टेक होल्डर्स को मुत्तहिद होने का मशवरा। बोले, दहशत गर्दों को हम मिलकर इबरतनाक शिकस्त दे सकते हैं। कोशिश होगी अंदरूनी सियासी बहरान को ख़त्म करवाएं। निसार खोड़ों का जल्द कोरंगी में पीपल्स पार्टी का परचम गाड़ने का ऐलान। कहा, नारे भुट्टो चलता रहा और चलता रहेगा। कराची का नारा वज़ीर आज़म बिलावल। सईद गनी ने जलसे में नारे लगवा दिए। कहा, कराची के दावेदार गली में, हम ग्राउंड में जलसा कर रहे हैं। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो की भी वीडियो लिंक के जरिए जलसे में शिरकत। शहला रजा, वक़ार मेहदी और साबिक वज़ीर काबिल शाह ने भी जालों का लहू गरमाया। बोले, भुट्टो की तरह आज लोग बिलावल का खिताब सुनने के लिए तरसते हैं। कराची पाकिस्तान की वाहिद बंदरगाह मोटरवे से महरूम। मुत्तहिदा चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी का शहर के मसाइल हल करने पर जोर। MQM ने गोल्डन ग्राउंड मलीर में मैदान सजाया। फारूक सत्तार ने जलसा मलीर की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा करार दिया। डिवीजन की सतह पर सूबे बनाने का मुतालबा। गवर्नर सिंध का मलीर के 1000 नौजवानों को IT कोर्स करवाने का वादा। कामरान टिसूरी बोले, कोशिश करके 40 अरब का पैकेज लेकर आए। केमाड़ी में आपसी झगड़े पर छुरियां चल गईं। बाप बेटा शदीद जख्मी। जख्मियों की शनाख्त शरीफ, बादशाह और अमीन के नाम से की गई। चारों मुलजिम गिरफ्तार। जुनैद, अमजद, बासित और उबैद शामिल। सुखन पुलिस ने कत्ल के मुकदमे में मुलव्विस मुलजिम सलीम पकड़ लिया। मुलजिम कई वारदातों में भी मुलव्विस रहा। कब्जे से राइफल बरामद। सुल्तानाबाद पुलिस से नामालूम शख्स की लाश बरामद। कई इलाकों में पानी की फराहमी तीसरे रोज भी मुअत्तल। वाटर कॉर्पोरेशन की लाइन का मरम्मती काम जारी। सदर टाउन, जमशेद रोड, PIB और लाइन्स एरिया के रिहायशी मुतासिर। BRT कॉरिडोर में पुराने 60 इंच कुतर का वॉल्व तब्दील किया जा रहा। बोसीदा वॉल्व की जगह नई पाइपलाइन डाली जाएगी। वाटर कॉर्पोरेशन की शहरियों को पानी के इस्तेमाल में एहतियात की हिदायत। कराची के कई इलाकों में 17 साल से पानी बंद। अख्तर कॉलोनी, कश्मीर कॉलोनी और डिफेंस व्यू के मकीन ख्वार। शहरी महंगे दामों टैंकर से पानी खरीदने पर मजबूर। शिकवा किया, बोरिंग के पानी से बीमारियां फैल रही हैं। यहाँ 2008 से पानी नहीं है। जहाँ पे जो लोग बोरिंग का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं उससे बहुत ज़्यादा जल्दी अमराज। इंतजामिया की गफलत शहरियों के लिए दर्द सर बन गई। बल्दिया टाउन सेक्टर 8 और 9 का दरमियानी रोड तबाहाल। कहीं गहरे गड़े तो कहीं टीले। इलाका मकीनों ने शिकवा किया, सड़क पर सफर करना मौत को दावत देने के मुतरादिफ है। साहब, काफी परेशानी होती है, लोगों को परेशानी होती है, हमें परेशानी होती है, लेकिन यहाँ कोई पूछने वाला ही नहीं। बहुत परेशानी होती है, रास्ते में आने जाने में तकलीफात होती हैं। ऐसा सफर हुआ है जैसे पुलसिरात का सफर हो। खसरा और रुबैला मुहिम की कवरेज 12 दिन में मुकम्मल ना हो सकी। महकमा सेहत ने मजीद 2 रोज तक मुहिम को बढ़ा दिया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर राजकुमार का कहना था, तमाम टीमें भरपूर खिदमात सर अंजाम दें। मुहिम में 82 लाख से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन लगाई जाएगी। दूध 220 रुपए लीटर नामंजूर। दूध फरोशों का एहतजाज, अदालत जाने का भी इंदिया। PECHS सोसाइटी नॉर्थ कराची और नाजमाबाद में दुकानों पर एहतजाजी बैनर्स आवेजा कर दिए। तर्जुमान मिल्क रिटेलर्स वहीद गंदी का तमाम मुतालिका फोरम्स पर नोटिफिकेशन चैलेंज करने का ऐलान। BRT में सफर करने वालों के लिए खुशखबरी। पिंक बस और एक्सप्रेस सर्विस का दौरानिया बढ़ा दिया गया। पिंक बस सुबह 8 से रात 9:30 बजे तक चलाई जाएगी। ग्रीन लाइन एक्सप्रेस सुबह 7 से 10 और शाम 5 से रात 8 बजे तक चलेगी। सफोरा टाउन काउंसिल में 9 करारदादें मंजूर। मुलाजमीन की तरक्कियों के लिए DPC कायम करने की करारदाद।
ترقیاتی کاموں بلدیاتی خدمات کی فراہمی کے لیے مشینری کی قرارداد بھی منظور۔ رنگا رنگ ورلڈ کلچر فیسٹیول 1000 فنکاروں کی شرکت، پاکستانی فلم نایاب کی اسکریننگ، شائقین کی بھرپور دلچسپی، فواد خان اور ڈاکٹر عمیر احمد خان کا فلم پر دلچسپ تبصرہ، ثقافتی میلے میں سالگرہ اور کریڈیٹرز کے عنوان سے تھیٹر پلے، مالی، ناروے، سنگاپور، پاکستانی فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، سنگاپور کے ڈاؤن سنڈروم بچوں کی زبردست ڈانس اور تھیٹر پرفارمنس نے شائقین کے دل جیت لیے۔ میوزیکل کانسرٹ میں صوفیانہ دھنوں اور عالمی موسیقی کا حسین امتزاج۔ شہر قائد میں سندھ کرافٹ فیسٹیول کی بھی رونقیں، بلاول انسٹیٹیوٹ سمیت مختلف سٹالز پر شہریوں کا رش، سیکرٹری کلچر خیر محمد گلوڑ کا مختلف سٹالز کا دورہ، چیئرمین چنیسر ٹاؤن فرحان غنی، ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ کا بھی دورہ، پیر محمد شاہ نے ہنرمندوں کو ان کی کاوشوں پر سراہا، ڈی جی کلچر حبیب اللہ میمن اور دیگر نے مہمانوں کا استقبال کیا، نامور گلوکاروں نے آواز کا جادو جگا کر میلہ لوٹ لیا۔ 3 روزہ یوتھ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نمائش اختتام پذیر، کمشنر کراچی حسن نقوی کی بطور مہمان خصوصی شرکت، طلباء اور نوجوانوں کے مختلف سٹالز کا دورہ، سیکرٹری کھیل منور علی مہر نے کمشنر کراچی کا استقبال کیا۔ پیرآباد فرنٹیئر کالونی کی 10 سالہ بچی کا مبینہ اغوا، مقدمہ درج، والدہ غم سے نڈھال، مالک مکان پر شک کا اظہار، کہا شوہر سعودی عرب میں ہیں، مریم گھر کے باہر کھیل رہی تھی، اچانک غائب ہو گئی۔ میں اس گھر میں شفٹ ہو گیا، 1 ہفتہ پہلے میری بیٹی غائب ہو گیا تھا مریم، پھر ان کے پاس 11 بجے ان لوگ نے لے کے آیا تھا۔ کیا کہہ رہی ہے آپ نے پولیس میں مقدمہ بھی درج کرا ہے؟ پولیس کو میں یہ کہہ رہی ہوں، میں نے اپنا درخواست بھی دیا ہے، میں نے وائر بھی کٹوایا اس بندے کے خلاف، میں کہہ رہی ہوں میرے بیٹی میرے کو سلامت مل جائے گی۔ ملین ندی سے ریتی بجری چوری کی بڑی کوشش ناکام، مائنز اینڈ منرلز پولیس نے ہیوی مشینری سمیت ڈمپر ڈرائیور کو پکڑ لیا، 12 افراد ملین ندی سے چوری کر رہے تھے، 2 ملزمان کو حراست میں لے لیا، 2 ڈمپر اور لوڈرز تھانے منتقل۔ سردی آئی تو گرم کپڑوں کی طلب بھی بڑھ گئی، صدر کا بازار متوسط طبقے کے لیے نعمت بن گیا، شہریوں کو معیاری کپڑے سستے داموں ملنے لگے، سویٹر اور جیکٹس 400 سے 600 روپے میں دستیاب، شہریوں نے ریٹ مناسب اور سامان کو معیاری قرار دیا، کاروبار بڑھنے پر دکاندار بھی خوش۔ معاشی حالات پاکستان کے کیسے ہو چکے ہیں، تو اس تناظر میں یہی چیز جو عوام کے لیے ایک سکون کا باعث اور سستی چیز مل رہی ہے، یہ جو بازار لگا ہوا ہے، ان لوگوں کا شکریہ ادا بھی، کیونکہ پاکستان کے حالات کے مطابق لوگوں کی قوت خرید بالکل ختم ہو چکی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے قومی دن کے حوالے سے اماراتی قونصل جنرل کا خصوصی پیغام، بقیت عتیق الرمیتی کی پاکستانی عوام اور یو اے کی پاکستانی کمیونٹی کو مبارکباد، کہا متحدہ عرب امارات اور پاکستان کے درمیان گہرے برادرانہ تعلقات ہیں، دوستی، تعاون اور مشترکہ ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ فرانسیسی ثقافتی مرکز میں فیشن ٹاک، بلاک پرنٹنگ ورکشاپ، ڈائریکٹر فرانسیسی ثقافتی مرکز کا کہنا تھا سرگرمیوں کا مقصد طلباء کو آرٹ سیکھنے کے مواقع فراہم کرنا ہے۔ سینٹ پیٹرکس ہائی اسکول کے 165 سال مکمل، کیتھولک بورڈ سے منسلک اسکولوں کے مابین کرکٹ ٹورنامنٹ، سابق کرکٹر شعیب محمد نے جیتنے والوں میں شیلڈ تقسیم کی، کہا سینٹ پیٹرکس سے کئی برس کی یادیں وابستہ ہیں۔ بچوں کو پڑھانے کا مشن، ٹی سی ایف فاؤنڈیشن میں سائیکل فار چینج کے عنوان سے تقریب، ناظم آباد گلشن اقبال ڈیفنس سے سائیکلسٹ پہنچے، خواتین، بچے اور بزرگ بھی شریک ہوئے، شرکا بچوں کی تعلیم بہتر بنانے کے لیے پرعزم۔ اس کارواں کے اندر اگر ہم اس پوری اویئرنیس ڈرائیو کے تھرو اگر اس ملک میں اس جذبے کو اجاگر کر سکیں کہ ہم مل کے بچوں کے سکولز کو سپورٹ کریں۔ آج کی سائیکل ریس ایجوکیشن اویئرنیس کے لیے ہے، ٹی سی ایف کے کاز کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں اور جو انڈر پریویلیج اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اویئرنیس ریس کرنے کے لیے فنڈ ریزنگ کے لیے ہے، تو بہت ضروری ہے۔